अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं काशिफ रफ़ीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर क्या है और रोज़ाना की तरह स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है एमबी सोमरो। नाज़रीन, जैसे जैसे सियासी सूरत हाल तब्दील हो रही है शहर इक़्तिदार में, हम आपको आगाह किए हुए हैं तहरीक इंसाफ महवर मरकज़ है नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों की। तहरीक इंसाफ के जो अपोजिशन रहनुमा हैं उनके साथ नून लीग के वुज़रा ने मुलाकात की थी आज से एक दो रोज़ कबल, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसला जो कि इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने का था, उसके ऊपर आज नज़रसानी अपील दायर कर दी गई है। लेकिन आज बड़ी डेवलपमेंट ये हुई कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली और सेनेट में जो अपोजिशन लीडर हैं उनसे मुलाकात की, और उसके बाद उन्होंने अपने चैम्बर में मीडिया से गुफ्तगू भी की। उन्होंने उस गुफ्तगू में कुछ वाज़े इशारे दिए, कुछ वाज़े बातें की, कुछ फ्यूचर की जो चैम गोइयाँ लोग कर रहे थे उसके हवाले से अपनी एक पॉलिसी लाइन दी। बतौर चेयरमैन पीपल्स पार्टी उनकी लाइन को हतमी ही समझा जाएगा, और वो क्या थी कि सूबे बनेंगे या नहीं बनेंगे, बनेंगे तो कैसे बनेंगे और कहाँ बनेंगे। और फिर उन्होंने ये भी दबे लफ्ज़ों में कहा कि कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकता और ज़ोर ज़बरदस्ती ना पीपल्स पार्टी मानेगी। ये तमाम सूरत हाल और जो सियासी हवाओं का रुख है वो, और फिर इमरान खान शिफा हॉस्पिटल शिफ्ट हुए या नहीं हुए, इस पे एमबी सोमरो साहब की टेक लेते हैं। एमबी सोमरो साहब बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा कि सबसे पहले तो नून लीग के वुज़रा ने जब मुलाकात की और उसके बाद अमरीकी नाज़िमुल अमूर जो हैं उनकी मुलाकात हुई सुहेल अफरीदी साहब से, फिर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और बड़े शादियाने बजे और लोगों ने कहा कि शायद ढील हो गई है और इमरान खान साहब को शिफा हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन ताहाल उनको शिफ्ट नहीं किया गया मेरी इतलात के मुताबिक। पहले तो इस पे बताइए कि आपके पास क्या इतलात हैं। देखिए, वो अभी 2 दिन का टाइम दिया हुआ है कोर्ट ने, वो कल पूरे हो रहे हैं, तो खान साहब को देखते हैं कल, क्योंकि हुकूमत ने जैसे आपने बताया कि नज़रसानी अपील दाखिल कर दी है, मगर उस पर कोई फ़ैसला नहीं आया। अभी वो उस पर हेयरिंग होनी है, मगर सुप्रीम कोर्ट का जो इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने का फ़ैसला है वो भी इंटैक्ट है। ठीक, तो अब उनको उधर दाखिल करते नहीं। अभी हुकूमत चाह रही है कि वो सरकारी अस्पताल में हो और ये न हो दूसरे कैदों को, मगर इसमें नून लीग को मैं हैरान हूँ, नून लीग को ये पिली लेनी नहीं चाहिए थी। अखलाकियात की ये तकाजा थी कि जो ग्राउंड्स खान साहब के लिए बताए जा रहे हैं वही ग्राउंड मियां नवाज शरीफ साहब के थे। मियां नवाज शरीफ साहब को इलाज के लिए मुल्क नहीं बैरून मुल्क भेजा जाए तो अदालत का फ़ैसला अजीम है। अब इमरान खान के लिए वही फ़ैसला हो, इमरान खान को सज़ा आई हुई है तो वही एक कैदी बन जाता है। इमरान खान को पाकिस्तान की निजी अस्पताल में दाखिल करने से भी उनको मतलब तकलीफ़ हो रही है, तो उसकी इंटरप्रिटेशन की उनको ज़रूरत पड़ गई है। तो फिर ये मियां नवाज शरीफ साहब का फ़ैसला भी उनको देखना चाहिए। नहीं सही, एक मिनट, जो ये रिव्यू दायर हुई है जी, और सेनेटर नासिर भट्ट साहब ने कहा कि नवाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ, कल हमने कहा, मैं ये कह रहा हूँ कि फिर आपको लगता है कि नून लीग इस फैसले सफोकेटेड है जो सर रिव्यू में गई है? वुज़रा के अब फैसला आया, वह तारिक फजल चौधरी से लेकर वुज़रा ने कहा कि हम मनोमन अमल करेंगे। अचानक क्या हो गया? रात 9 साढ़े 9 बजे आजम नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि नहीं, अब तो अचानक क्या हो गया? मतलब ये अजीब किस्म की, देखिए मैं वही कह रहा हूँ, नवाज लीग को कम से कम ये पिल्ली नहीं लेनी चाहिए थी। इखलाकियात की तकाजा थी, जो अपने लिए अच्छा समझते हैं। भाई नवाज शरीफ साहब को भी सजा आई हुई थी। नहीं, अच्छा फर्ज कर लें, ठीक है, अभी और बताऊं मसले जो आ रहे हैं। अब आज मुझे कोई दोस्त बता रहा था कि क्योंकि बज़ाहिर तो पाबंदी लगी है कि कोई बातचीत नहीं होगी, उधर दूसरा मामला नहीं होगा, कोई हुजूम इकट्ठा नहीं होगा, मगर मुझे जो एक दोस्त बता रहे थे सहाफ़ी कि आज लोग जिस रास्ते से जेल से इमरान खान को लाया जाएगा अल शफा इंटरनेशनल अस्पताल, उस रास्ते से लोग गुजरते वक्त रास्ते पे फूल बिछा रहे हैं। अब खान आएगा तो क्या होगा? तो ये सारी, अब देखें बाकी जो आप कह रहे हैं ना, एक जुमले की अगर इजाजत दे तो, एक जुमले की जी, प्लेटलेट्स 2
टाइप की कोई एक्टिविटी होने जा रही देखें, है? एक बात तो है, पीटीआई अब सियासत का मुख्तलिफ जमायतों का मरकज़ बन गई है। अब मैं कल फैसला आया, मैं देख रहा था, जिस इमरान खान का नाम नहीं चल सकता था मीडिया पर, हाँ, बानी की नाम बानी चल- पीटीआई, चेयरमैन पीटीआई, साबिक वजीर आजम, ये चलता था। हमारी मीडिया इतनी आज़ाद है, नाम नहीं चला सकते थे, निकाह टूट जाता था तो वो मसला हो जाता था ना, तो वो हमारी इतनी मीडिया आज़ाद है। तो मैं कल से देख रहा हूँ कि खान साहब का कहीं कहीं नाम चल रहा है, तो मतलब अब खान साहब के नाम चलाने की इजाज़त या मिल चुकी है या मिलने वाली है। और बाकी ये है कि देखें, हालात तो चेंज हुए हैं पीटीआई के लिए। पीटीआई को जो पहले कवरेज नहीं मिलती थी, हम कह रहे हैं अब मिल रही है। और दूसरा महवर ये देखें, आज भी तकरीबन 1 दर्जन पीटीआई रहनुमाओं ने स्पीकर सरदार अयाज सादिक से मुलाकात की है। और अयाज सादिक वो है जो हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात करने के लिए पुल का किरदार अदा करते हैं। असद कैसर साहब की सरबराही में, मेरे पास पिक्चर्स हैं सारी, वो मैं दिखा सकता हूँ, 1 दर्जन। बिलावल साहब उनके पास गए हैं, दोनों अपोजिशन लीडर से मुलाकात की है। बिलावल साहब अपनी पार्टी के टॉप के लीडर लेके गए हैं। और हालात इसलिए चेंज हुए हैं, तो वैसे पॉलिटिकल मुलाकातों के बाद पॉलिटिकल लीडर्स बात नहीं करते। बिलावल भुट्टो साहब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस अनाउंस की, अचानक की मुलाकात के बाद। वो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने सुनी, उसमें बहुत सारे सवालों की उसने जवाब अच्छा, दिए। एक अर्ज करूं जी कि ये जो पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, अच्छी बात है। मैं तो पहले दिन से कहता हूं कि गुफ्तगू कीजिए पार्लिमान में, जिसका जो मैंडेट है जैसा भी है उसको तस्लीम करके वहीं पे रास्ता निकलेगा। जी। अच्छा हुआ, गुफ्तगू होनी चाहिए। आपको क्या लगता है, आपका तज्जिया क्या है कि तहरीक इंसाफ को फ्यूचर की अलाइनमेंट के लिए अगर किसी के साथ जाना पड़े, उनके लिए अप्रोप्रिएट चॉइस नून लीग हो सकती है या पीपल्स पार्टी? देखिए, अभी पीटीआई के साथ हुकूमत या जो असल ताकतें हैं उनके साथ कोई मामलात होते हुए नज़र आ रहे हैं, वो इब्तदाई मरहले में। अब किस मामले पे पीटीआई इतफाक़ करती है, किस मामले में, मगर मुझे ज़ाती तौर पर एज ए सहाफ़ी लग रहा है कि अगर खान साहब ने नून लीग की हुकूमत में या पीपल्स पार्टी के साथ ही बैठ जाना है इस सेटअप, तो खान साहब ने 3 साल जेल क्यों काटी? और खान साहब की फिर जो मकबूलियत है, वो मकबूलियत तो बढ़ जाएगी। अब खान साहब अगर ये कहे उनको, जो उनके लिए मानना मुश्किल है, अगर कहे कि भाई चलो मैं आपकी जो मेरे साथ हुआ वो मैं छोड़ देता हूँ, तो इलेक्शन करा दें, वो इलेक्शन नहीं कराएंगे। अब मामला ये है कि खान साहब और इनके मामलात, मुज़ाकरात, जो बैकडोर चीज़ें चल रही हैं, वो कामयाब होती हैं या नहीं है। और दूसरा, अच्छा, देखिए, नवाज शरीफ साहब को जब सऊदी भेजा गया था, उस वक्त दुनिया अलग थी। उस वक्त ये इंटरनेट का जहान नहीं था। अब आप दुनिया के किसी भी मुल्क में, इवन सऊदी में बहुत सख्ती है, सऊदी में आप भेजें, मगर ये व्हाट्सएप की दुनिया है, व्हाट्सएप पे इमरान खान को कहाँ से रोकेंगे आप? अच्छा, चले, जो बातें आप कह रहे हैं ना सर, मैं इसमें थोड़ी सी गुजारिश करूं। जी अगर 2 रहनुमाओं के मैं नाम आज आपके सामने रख रहा हूं, जी स्क्रीन पे, रिकॉर्ड पे हैं, पीपल्स पार्टी को बड़ा काम ना करे। पीपल्स पार्टी की तरफ से 2 रहनुमा, एक नदीम अफजल चंद साहब है, एक का नाम है कमरुज़्ज़मान कायरा। ये 2 रहनुमाओं की एक कमेटी अनाउंस कर दे और तहरीक इंसाफ के साथ पीपल्स पार्टी की मोहब्बतें, कुर्बतें इन 2 रहनुमाओं की मुज़ाकरात के बाद बढ़नी शुरू हो जाएंगी। नंबर 1, उसके पीछे एक बैकग्राउंड है, चीज़ें हैं। नंबर 2, एक बात जो कॉन्फ्लिक्ट है, जिसको खान साहब शायद अब समझ गए हैं और शायद वो एग्री कर जाए। खान साहब ने 3 साल मेहनत की कि जी मेरा मैंडेट चोरी किया गया, मैं ये नहीं करूँगा, वो नहीं करूँगा। और जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा कि हम इसी असम्बलियों को कंटिन्यू करेंगे। जरदारी साहब बलूचिस्तान की, गिलगित बल्तिस्तान की, सिंध की हुकूमत क्यों छोड़ेंगे खान साहब के लिए भाई?
وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ یوں ہی چلتے رہیں گے؟ اگر اسی اسمبلیوں کے اویلیبل مینڈیٹ کے اوپر تحریک انصاف نے کوئی ورکنگ بنانے کی کوشش کی تو ایم بی سومرو صاحب پیپلز پارٹی کی اور تحریک انصاف کی قربتیں بڑھ سکتی ہیں. اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ پیپلز پارٹی پنجاب میں مضبوط نہیں ہے, نون لیگ مضبوط ہے. پنجاب میں اگر نون لیگ کو کوئی ٹیک آن کر سکتا تو وہ پی ٹی آئی ہے. تو سندھ میں زرداری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مقابلہ ہی ان کا ہے, تو ایک الائنمنٹ سیدھی ہو سکتی ہے. اب عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو بھی زیادتیاں ہوئیں, جو بھی ان کے ساتھ ایکٹیویٹی ہوئی, اس کا ان کا غصہ جو ہے وہ شریف خاندان پہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو زرداری خاندان. اور یہ ساری بات جو میں نے آپ کو کی نا ندیم افضل چند صاحب کی, خان صاحب 2018 کی حکومت بنانے کے دوران ان کا ایک سٹیٹمنٹ ریکارڈ پہ پڑا ہوا ہے. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری سے بات ہو سکتی ہے, آصف زرداری سے نہیں ہو سکتی. چلو میں ہاں اچھا, اب میں یہ بیک گراؤنڈر تھا جو اپنے دوستوں کو, اپنے دیکھنے والوں کو دینا چاہ رہا تھا. اچھا, اب اس سے ایک سٹیپ آگے چلتے ہیں. بلاول صاحب کی بھی ملاقات ہو گئی, بلاول صاحب نے بھی بلاول صاحب نے جو آج گفتگو کی وہ بڑی پرٹیننٹ ہے. وہ 28ویں آئینی ترمیم کے حل کی طرف بھی جاتی ہے جی, اور رکاوٹ کی طرف بھی جاتی ہے. ابھی دیکھیں وہ 28ویں ترمیم ہے صوبے, اس پہ ذرا بلاول صاحب نے کیا کہا وہ اس پہ آ رہے ہیں. ابھی پہلے جو بات کی آپ نے نا, اب پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا اتحاد ناممکن کچھ نہیں ہے, ہو سکتا ہے, مگر پاکستان میں جیسے میں نے پہلے ہی آپ کو کہا ہے, اس وقت پولیٹیکل پارٹیز کا نکاح کرانے والے مولویز جو ہیں ان کی مرضی کے بغیر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا ایک دوسرے کے ساتھ نکاح نہیں ہو یہ بات سکتا, آپ کی ٹھیک ہے, نہ اتحاد ہو سکتا ہے, نہ کوئی نکل سکتا ہے. اس لیے پولیٹیکل پارٹیز کے پاس اس وقت اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. انہوں نے اپنے ہاتھ بازو سارے کٹوا دیے ہیں اور انہوں نے اپنے اس سیاست کی وجہ سے جمہوریت کا پاکستان میں معیار وقار عوام کی نظروں میں گرا دیا. تو ان کے نظر میں ابھی بلاول صاحب کی صوبوں پہ جو بات ہے, صوبوں کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بھائی پنجاب نے, جنوبی پنجاب کا پنجاب اسمبلی نے صوبہ بنانے کی قرارداد منظور کی ہوئی ہے. مطلب وہ صوبہ جس کے حدود میں رد و بدل کر رہے ہیں وہ راضی ہے, میں ان کے ساتھ ہوں. ٹھیک, جو اگر کسی اور صوبے نے کی ہے وہ کرے. سندھ نے نہیں کی ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہم عوام کے ساتھ ہیں, کوڈ ان کوڈ. نہ زبردستی پہلے مانی ہے, نہ زبردستی کوئی آگے مانیں گے, نہیں زبردستی کوئی کر سکتا نہیں, یہ مانیں گے نہیں ہم. تو اس پہ حوالے سے اب ایک بات انہوں نے الگ کر دی. انہوں نے کہا کہ ہمیں نون لیگ سے اختلاف ہیں, ہمارے اعتراضات ہیں, ہمارے تحفظات ہیں, وہ حل جب تک نہیں ہوں گے, اور کہہ رہے تھے کہ وہ حل ہوتے نظر نہیں آ رہے, اس کی کوششیں بھی نہیں کی جا رہی ہے, تو جب تک نہیں کریں گے ہم حکومتی کسی بل کی حمایت نہیں کریں گے, اور ہماری حمایت کرنے کی کوئی وجہ بھی نہیں بنتی. اور عمران خان کی بات ہو رہی تھی, یہی سوال کیا کہ یہ کورٹ کا فیصلہ ہے. انہوں نے کہا کہ یہ کورٹ کو نہیں فیصلہ دینا چاہیے تھا, اس سے پہلے حکومت کو یہ فیصلہ کر دینا چاہیے تھا, یہ اس کا بنیادی حق ہے. یہ آج اور پی ٹی آئی کے ساتھ جو ملاقات اس کی ہوئی, اس میں آپ کو پتہ ہے ایک وہ بندہ, وہ رہنما بھی شامل تھا, مصطفیٰ نواز کھوکھر, جو ان کے ترجمان ہوا کرتے تھے اور پیپلز پارٹی چھوڑ گئے ہیں, اب کسی اور پارٹی میں ہیں, وہ بھی اس ملاقات میں موجود تھے. پی ٹی آئی کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ دوبارہ پارلیمنٹ میں کمیٹیز جو چھوڑ دی ہے اس میں آ جائیں. انہوں نے کہا کہ ان سے پوچھا گیا کہ جمہوریت کو خطرہ ہے, انہوں نے کہا کہ اگر ہم اپنا کام نہیں کریں گے تو جمہوریت کو خطرہ ہے. مجھے اندرونی معاملات پہ ہمیں اپنا کام کرنا چاہیے, جس کے لیے عوام کو بھیجا ہے, عوام نے ہمیں بھیجا ہے, وہ ہمیں کام کرنا چاہیے. اور یہ کمیٹیز کا معاملہ تو وہ ایک بات اور انہوں نے کمال کی کہ کسی صحافی نے پوچھا کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پہ ہے, انہوں نے کہا بظاہر تو لگ رہا ہے مگر دال میں کچھ کالا ضرور نظر آ رہا ہے, وہ ہے کیا مجھے نہیں پتا,
مگر کالا کچھ نظر آ رہا ہے، وہ کیا ہے وہ آگے نظر آ جائے گا۔ تو انہوں نے آج بہت ساری کشمیر کی الیکشنز کے حوالے سے ہر معاملات پہ اس نے بالکل کلیئر کر کے بات کی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو معاملات ہیں بات چیت کرے گی نون لیگ، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ باقی دیکھیں ٹھیک ہو آج گیا یہ جو بات کر رہے ہیں، جی جی آج پی ٹی آئی نے کورم کی نشاندہی کی قومی اسمبلی میں، ٹھیک کیا ہوا آپ کو پتہ ہے؟ فلور آف دی ہاؤس عامر ڈوگر نے کہا میں پیپلز پارٹی کو بھی درخواست کرتا ہوں، اور ان کا واک آؤٹ جینین مسئلے پر تھا، کیونکہ سوا ایک وزیر کے کوئی وزیر ایوان میں نہیں تھا، کوشچن ور شروع ہونا تھا۔ انہوں نے کہا کہ وزراء کی جب تک لائن پوری نہیں ہوگی، وزراء نہیں ہوں گے، ہم واک آؤٹ کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کو ریکویسٹ ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہے۔ انہوں نے کی تو پیپلز پارٹی، نوید قمر صاحب ہیں، سینئر رہنما ہیں پارلیمنٹ کو، وہی کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے، تو انہوں نے اشارتاً اپنے ممبرز کو کہا، وہ پیپلز پارٹی کے ممبرز تقریباً نکل گئے۔ نوید قمر صاحب خود، راجہ پرویز اشرف صاحب، عبدالقادر پٹیل صاحب، شازیہ مری صاحب، یہ ہاؤس میں بیٹھے رہے۔ باقی کورم پورا نکلا یا نہیں؟ کورم پورا نہیں نکلا، ٹھیک ہو گیا، پیپلز پارٹی کے لوگ چلے گئے۔ ٹھیک ہو مگر گیا، دیکھیں یہ ایک اشارہ ٹھیک ہو تھا گیا، ٹھیک ہو کہ گیا، حکومت سے بالکل بھی قطع کلامی نہیں کرنی، بالکل ناراض ٹھیک نہیں ہے، ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ وہ اس سے اپوزیشن پیپلز کو بھی پارٹی راضی کیا، اس آپ کو کی بھی راضی کیا۔ بالکل آپ کی گفتگو آ گئی، ٹائم بھی ہمارا کلوز ہو گیا ہے۔ بہت بہت شکریہ ایم بی سومرو صاحب آپ کا۔ ناظرین، آج جو گفتگو تھی وہ ڈاٹس ملانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جو ایکچوئل صورتحال پارلیمنٹ کے اندر کھچڑی پکڑ رہی ہے وہ آپ کو سامنے رکھی جا سکے، اور اس تمام صورتحال کے پیچھے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے راستہ دے بھی دیا اور راستہ روک بھی لیا۔ راستہ 28ویں ترمیم کا یہ نکلا کہ جن صوبوں نے قرارداد منظور کر رکھی ہے ان کے مینڈیٹ کو وہ تسلیم کرتے ہیں، وہ بسم اللہ کریں، آگے بڑھیں اور اپنے صوبے کے اندر صوبے بنائیں۔ جیسے پنجاب نے قرارداد منظور کی اور گلگت بلتستان نے کہا کہ انہیں صوبائی حیثیت دی جائے، لیکن جن صوبوں نے قراردادیں منظور نہیں کی ان کے حق کو بھی تسلیم کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ یا تو پہلے وہاں کی صوبائی اسمبلیاں قراردادیں منظور کر لیں پھر آگے چلا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے آپ سرائکی صوبہ بنائیں گے، گلگت بلتستان کی حیت چینج کریں گے، پھر آگے چلیں گے۔ ٹائم ہمارا کلوز ہو گیا۔ ایم بی سومرو صاحب کو کوئی بات یاد آ گئی ہے؟ جی جی ایک اور بلاول صاحب نے بات کی جی کہ جی قومی مفاد کے لیے کوئی لیجسلیشن آئے گی، ہم ساتھ دیں گے۔ اطلاعات یہ ہیں کسی ایک بل پر پارلیمنٹ میں لانے کے لیے تیار ہو رہی ہے، وہ کیا وہ اہم بل ہے قومی مفاد کے حوالے سے۔ تو اس کے لیے کوئی یہ ذرائع ہیں، اس کی تصدیق نہیں ہو رہے ہیں۔ گزشتہ رات صدر صاحب کو بھی بریفنگ دی گئی ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ قومی مفاد کا بل کیا ہے اور کتنے دنوں میں آتا ہے۔ قومی مفاد کا بل کیا ہے، کتنے دنوں میں آتا ہے؟ ناظرین، اس کی ہم کھوج لگانے کی کوشش کریں گے۔ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔